अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। खबरें कुछ ऐसी हैं जिसके बाद आप साफ तौर पे कह सकते हैं कि नून लीग और स्टैब्लिशमेंट के हाथ से गेम निकल चुकी है। आज के दिन जो पीटीआई की जानिब से सरप्राइज आए हैं, जो बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, ये साफ तौर पे कह रही हैं कि अब नून लीग का चलना और स्टैब्लिशमेंट का गठजोड़ अब ये चलने वाला नहीं है। ये अपनी आखिरी सांस से ले रहा है। एक तो पीटीआई के वो रहनुमा जो रूपोश थे, उन्होंने फैसला कर लिया है, खान की जानिब से हुक्म हो गया है कि सारे के सारे आबाओ बाहर अब बर्दाश्त खत्म हो गई है। अब किसी किस्म के हमले से, गिरफ्तारी से डरने की जरूरत नहीं है। इसी सिलसिले में आज हमाद अजहर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरिएट पहुंचे और उसके बाद वहां पे पुलिस भी पहुंची और केपी के हाउस में भी पुलिस पहुंची और हमाद अजहर से पूछा गया कि क्या अब मुराद सईद भी सामने आएंगे, दीगर रहनुमा भी सामने आएंगे। तो उन्होंने कहा जी हां, अब वक्त आ गया है, खान की जानिब से हुक्म हो गया है कि सब के सब रूपोश निकल आए और सब बाहर आकर मुकाबला करें। नंबर 2, आज एक और डेवलपमेंट हुई कि अक़वाम मुत्तहिदा का वफ्द पीटीआई के मरकजी सेक्रेटरिएट पहुंचता है और वहां उनकी पीटीआई की क़यादत से मुलाकात होती है। ये पिछले 2 सालों में शायद पहली दफा ऐसा मौका आया हो कि जब अक़वाम मुत्तहिदा का वफ्द पीटीआई के सेक्रेटरिएट पहुंचा हो। उससे पहले हमने देखा था कि अपोजिशन लीडर के चैम्बर के अंदर अमेरिकी सफीर पहुंचते हैं, डोनाल्ड ब्लूम, और वो मुलाकात होती है और उसके बाद भी बड़ी चेमगोइयां होती हैं। सोशल मीडिया पे मजाक उड़ाया जाता है कि ये हलाल मुलाकातें हैं, अब अमेरिकी मुदाखलत नहीं है तो बहरहाल मिर्चें लगती हैं। तो अब अक़वाम मुत्तहिदा के वफ्द का पहुंचना ये भी सवालात उठाता है कि हवाओं का रुख तब्दील हो रहा है। फिर कोट लखपत जेल के अंदर डॉक्टर यास्मीन राशिद की तबीयत खराब हुई और डॉक्टर यास्मीन राशिद को सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल किया गया। अच्छा, उसके बाद अब नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान भी फूट पड़ चुकी है, या पीपल्स पार्टी ड्रामा कर रही है। ये जो एक बिल लाया गया है हत्के इज्जत का, कि सहाफी बोल नहीं सकते, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट बोल नहीं सकते, यूट्यूब पर पाबंदी और जबानें खामोश, ये जो मेरे जैसे लोग हैं, हम जो सोशल मीडिया पे बैठ के आवाज उठाती हैं, हमारी जुबानें खामोश करने के लिए ये जो बिल लाया गया है। पीपल्स पार्टी खुलकर इसके खिलाफ खड़ी हो गई है। जो है वो साबिक चेयरमैन सेनेट रजा रुबानी इसके खिलाफ खड़े हुए हैं और उन्होंने कहा है कि पंजाब हत्के इज्जत बिल 2024 में सहाफियों और सिविल सोसाइटी के नुक्ता नजर को नजरअंदाज किया गया है, लिहाजा हम इसकी मुखालफत करते हैं। इसी तरह से जो अली हैदर गिलानी हैं पीपल्स पार्टी के पंजाब असेंबली के अंदर, उन्होंने भी कहा कि पीपल्स पार्टी कभी हत्के इज्जत बिल का हिस्सा ना बनना चाहती है और ना बनेगी, और यह बिल भी हमारी मुशावरत के बगैर लाया गया है। तो यह भी एक बड़ी चीज है कि पीपल्स पार्टी ने खुलकर इस बिल पर नून लीग की मुखालफत कर दी है। वो जो मरियम नवाज कहा करती थी कि सहाफियों को दबाया जाता है, मीडिया रेगुलेशन के नाम पे आवाजें दबाई जाती हैं, अब बीबी खुद ये कर रही है और पीपल्स पार्टी भी उनके साथ खड़ी नहीं हुई। फिर सबसे अहम चीज, इमरान खान की जानिब से आप यूं कह लें कि पहला डायरेक्ट राब्ता किया गया काजी फायजीसा से। हुआ क्या है, खबर मैं आपके सामने रखता हूं। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम केस की समाअत का मामला। इमरान खान नैब तरमीम केस में सुप्रीम कोर्ट में जाती हैसियत में पेश होने के लिए दरखास्त चीफ जस्टिस को भिजवा दी। बाकायदा पहले बैरिस्टर गौर के जरिए खबर आई थी, अब खबर आई है बाकायदा काजी के सामने दरखास्त जा चुकी है। लिहाजा जब कोई पिटिशनर कहे कि मैं पिटिशनर हूं ना, तो जो है मैं खुद आर्ग्यू करना चाहता हूं, मैं खुद मुकदमा लड़ना चाहता हूं, मुझे इजाजत दें, तो क्या सुप्रीम कोर्ट इस बात की इजाजत नहीं देगी? यह मामला भी बड़ा दिलचस्प हो गया। इमरान खान सुप्रीम कोर्ट में जाती हैसियत में पेश होने के लिए दरखास्त जेल इंतजामिया के जरिए भिजवाई गई। दरखास्त दस्तखत करके जेल इंतजामिया के हवाले कर दी। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम केस की समाअत 30 मई को मुकर्रर है। और इसी तरह से जो पिछली समाअत हुई थी 190 मिलियन वाली, उसमें बुशरा बीबी ने जज पर अदम एतमाद कर दिया था। 1.5 घंटे के बाद बुशरा बीबी को मनाया गया था और फिर एक दरखास्त दी गई थी कि ये जो आप इतनी तेजी से ट्रायल चला रहे हैं, आप रूटीन के मुताबिक जिस तरह से केसेस होती हैं 2 हफ्तों में एक दफा समाअत रख लें, इतनी तेजी मत दिखाएं। इस पर खबर है कि 190 मिलियन नैब रेफरेंस इमरान खान और बुशरा बीबी की जानिब से समाअत मामूल के मुताबिक करने की दरखास्त पर फ्री कैन के दलाइल मुकम्मल हो गए और उस पर फैसला महफूज हो गया। अच्छा, एक और खबर सुने, आप जरा अंदाजा करें कि नून लीग क्या कह रही है। जो ख्वाजा सराओं की जानिब से
حملہ کیا گیا ہے رؤف حسن صاحب پر۔ رانا ثناءاللہ جیو نیوز کے پروگرام میں تھے حامد میر صاحب کے ساتھ۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ یہ جو خواجہ سرا ہوتے ہیں یہ تو بڑے نازک مزاج ہوتے ہیں، اکثر یہ وکٹم ہوتے ہیں، یہ نشانہ بنتے ہیں بیچارے، ایسی قوم ہے یا ایسے لوگ کمیونٹی ہے جن کے ساتھ ظلم ہوتا ہے۔ اور ابھی یہ خواجہ سراؤں کو استعمال کیا گیا، یا خواجہ سراؤں کے روپ کے اندر تھے لوگ جنہوں نے رؤف حسن پر وہ بلیڈ کے ذریعے حملہ کیا۔ تو رانا ثناءاللہ نے کہا کہ اگر بات خواجہ سراؤں پہ آ گئی ہے نا تو پھر میں ان کو کہنا چاہتا ہوں کرکو پنڈی والوں کو کہ آپ صلح کر لیں، دونوں گھر بیٹھے بات چیت کریں اور صلح کر لیں۔ یہ خواجہ سرا اگر آپ کے پاس رہ گئے ہیں نا عمران خان کا مقابلہ کرنے کے لیے، پی ٹی آئی کو والوں کو ڈرانے کے لیے، یا پھر بس کر دیں۔ یہ گل خسریا گردی تے آ گئی ہے نا تو پھر بس کر دو۔ یہ نون لیگ کی جانب سے اب ٹی وی پر بیٹھ کر کہا جا رہا ہے، یعنی نون لیگ نے بڑا واضح اس کی مذمت بھی کی اور ایک پیغام دینے کی بھی کوشش کی کہ یہ ہم نے نہیں کروایا۔ اور وہ جو اسٹیبلشمنٹ نے ایک قسم کا ان کو آگے لگایا ہوا ہے نا، اٹھو بیانیاں بناؤ، سینٹ کے اجلاسوں کے اندر جاؤ، دھاڑو، پریس کانفرنس کرو۔ آج کیا ہوا؟ آج کیا ہوا؟ آج جو یہ جیو نیوز کی خبر، وزیر قانون نے جو آج جو سینٹ کے اندر کہا، انہوں نے کہا آئین کو یہ اختیار، آئینی عدالت کو یہ اختیار نہیں دے، آئین عدالت کو یہ اختیار نہیں دیتا کہ وہ غصے میں جو مرضی آئے کہہ دے، کہ جو وہ ریمارکس دیں غصے کے اندر، وہ اجازت نہیں دیتا۔ اور پھر جو ہے وہ طلال چودھری، اس نے بھی بڑی گرم تقریر کی کہ یہ کیا ججز نے تماشا بنایا ہوا ہے، پراکسی کہتے ہیں، یہ پراکسی کہنا زیب نہیں دیتا۔ اور پھر فیصل واڈا کو اور شے آئی، اس نے کہا یہ عطر مند اللہ کی جرت کیسی ہوگی کہ اس نے مجھے پراکسی کہہ دیا۔ تو احمد ولی خان نے کہا پراکسیوں کو پراکسی نہ کہ تو اور کیا کہ، اور انہوں نے کہا کہ مجھے معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج یہ ایوان کسی کے ہاتھوں استعمال ہو رہا ہے۔ یہ جو آپ عدلیہ پر ٹکا ٹکا کے تقریریں کر رہے ہیں نا، آپ استعمال ہو رہے ہیں، آپ جو ہے نا عدلیہ پہ تنقید کر رہے ہیں، آپ یہ جو کچھ کر رہے ہیں بس زبانی کر رہے ہیں، آپ استعمال ہو رہے ہیں، آپ کو یہ اوپر سے حکم ہے۔ اچھا پھر رات گئے، آج جو سب سے اہم معاملہ ہوا ہے نا، مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کا وفد ملا ہے، عمر ایوب صاحب، باقی لوگ تھے، مولانا فضل الرحمان، اور ایک مشترکہ پریس کانفرنس بھی ہوئی ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے گرین سگنل دیا ہے۔ اور اس گرین سگنل کا مطلب نون لیگ کے لیے اچھا نہیں ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے، کیونکہ پی ٹی آئی کے پاس بھی ایک طاقت ہے، عوامی طاقت ہے، مولانا فضل الرحمان کے پاس بھی طاقت ہے، اور اس مولانا فضل الرحمان کی طاقت کو نون لیگ نے، پی ڈی ایم نے ہمیشہ استعمال کیا ہے، فائدے لے لیے، اور مولانا بیچارہ نہ صدر بنا، نہ کچھ ملا، تو کچھ بھی نہیں ملا۔ تو اب یہ پریس کانفرنس ہوئی ہے، اور مشترکہ پریس کانفرنس کے اندر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ مشترکہ معاملات پر پارلیمنٹ کے اندر اور باہر آواز ایک ہونی چاہیے، اختلافات ختم نہیں کر سکتے تو اختلافات نرم کر سکتے ہیں، ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے، تعلقات کی بہتری کی جانب ہمارا مقصد ہے، چاہتے ہیں سیاسی رابطے بڑھے، ملک میں آئین کی کوئی حیثیت نہیں رہی، پارلیمنٹ کی اہمیت ختم ہو گئی ہے، جمہوریت اپنا مقدمہ ہار رہی ہے، تلخیوں کو دور کرنے کی ضرورت ہے، یہ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے کہا گیا۔ تو ایک اقوام متحدہ، اور سب سے اہم بات، اقوام متحدہ کا وفد ابھی بیٹھا ہوا تھا، پی ٹی آئی کے ساتھ میٹنگ کر رہا تھا، اسی وقت اسلام آباد کی پولیس پی ٹی آئی کے سیکریٹریٹ پہنچ گئی حماد اظہر کو گرفتار کرنے کے لیے، اور وہ اس سے پہلے ہی پشاور جا چکے تھے، پشاور کے لیے نکل چکے تھے۔ یہ اہم چیزیں، اقوام متحدہ، عالمی طاقتوں کے سامنے آنا، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اتحاد ہو جانا، اور اس کے بعد پی ٹی آئی کے روح پوش جو رہنما ہیں ان کا باہر نکل آنا، اور عمران خان اور پھر ججز کا سرپرائز جو آ رہے ہیں وہ الگ آ رہے ہیں، اور جو ابھی عمران خان نے قاضی فائز صاحب کو مشکل میں ڈال دیا ہے، یہ بھی بڑی اہم چیز ہے۔ تو لہٰذا لگتا یہ ہے کہ ہواؤں کے رخ تبدیل ہو یا نہ ہوں، لیکن جس طرح سے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اندر اختلافات بڑھتے جا رہے ہیں، اور جس طرح سے عدلیہ تگڑی ہو چکی ہے اور عدلیہ ورسز اسٹیبلشمنٹ ایک محاذ کھلا ہوا ہے، یقینی طور پہ اس کا بینیفیشری پی ٹی آئی ہوگی، کیونکہ پی ٹی آئی کے خلاف، عمران خان کے خلاف مقدمات مینج کرنے کے لیے ہی عدلیہ کو اس حد تک ٹارچر کیا گیا ہے یا ان کو دبانے کی کوشش کی گئی ہے۔ تو اب ہر محاذ سے اگر دیکھیں نا تو لگتا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ کی یہ گیم ہاتھ سے نکل چکی ہے، اور ظاہر ہے اس کے اندر جو سب سے بڑا نقصان ہوگا وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا بیڑا غرق ہوگا، اور وہ بہت جلد ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔